बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों की खिदमत में अलियास फ़ारूकी का मोहब्बतों भरा सलाम। आज अपने सियासी तजज़िये में सबसे पहले जो बात मैं करना चाहता हूँ वो वज़ीर आला परवेज़ इलाही के मुंतखब होने के बाद इसके जो सियासी असरात हो सकते हैं उसके बारे में है। सब तो पहले तो मेरे ख्याल में इस तकर्री के बाद जो ख़तरा है वो चौधरी शुजात साहब की सदारत को ख़तरा है, क्योंकि इस सिलसिले में तारक बशीर चीमा साहब भी ये कह चुके हैं कि मुझे जो ये ख़त लिखा गया है इसके बारे में कोई इल्म नहीं था, जबकि जो ज़्यादातर जो कॉफ लीग के लोग हैं वो परवेज़ इलाही के साथ नज़र आते हैं। तो मुझे लग रहा है कि ये यहाँ तो इनका आपस में शायद कंप्रोमाइज़ हो जाए। अगर कंप्रोमाइज़ ना हुआ तो फिर चौधरी शुजात साहब की जो सदारत है वो शदीद ख़तरे में है। दूसरा जो इसके असरात हैं वो हैं अपना डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब की सीट पर उनकी जो ओहदा है डिप्टी स्पीकर का, वो भी इस परवेज़ इलाही के वज़ीर आला बनने के बाद शदीद ख़तरात से दोचार है। उस पर अदम एतमाद की तारीख मेरे ख्याल में पहले ही जमा है, और अगर नहीं भी तो शायद अब जो है वो दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब को भी इस ओहदे से फ़ारिग कर दिया जाएगा। तीसरा जो सबसे अहम है वो इस सिलसिले में उसके जो असरात हैं वो मरकज़ी गवर्नमेंट पे बहुत ज़्यादा पड़ेंगे। ये जो अपना हुकूमत है शहबाज शरीफ साहब की, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत पंजाब के उनके हाथ से निकलने के बाद खासी कमज़ोर हो गई है, और लग रहा है कि जो अक्टूबर के इलेक्शन है, अक्टूबर में जो बात हो रही है, पेशगोई की जा रही है कि शायद अक्टूबर में इलेक्शन हो जाए, तो मेरे ख्याल में जो है ये एक बड़ा कदम है उसकी तरफ जो परवेज़ इलाही वज़ीर आला मुंतखब हुए हैं। और इसके जो एक और जो अभी जो असरात हैं वो ये हैं कि इस तकर्री के बाद जो है वो पीपल्स पार्टी वाले और नून लीग वाले और दूसरे जो है वो अदलिया के ख़िलाफ़ जो है वो एक महाज बना एक उन्होंने कैंपेन लॉन्च की हुई है। जबकि इससे पहले जिस वक़्त कासिम सूरी साहब ने फैसला दिया था तो उस वक़्त पीटीआई वालों ने जो है वो एक मुहिम जो है वो लॉन्च की हुई थी। तो इस तरीके से मेरे ख्याल में जो है ना अभी जो अदलिया ने ये फैसला दिया है तो इन्होंने वो जो पहले का फैसला था पीटीआई के ख़िलाफ़, कासिम सूरी की रूलिंग के ख़िलाफ़, उसको कुछ बैलेंस करने की कोशिश की है। ये तकरीबन जो है वो मिलती जुलती सूरत हाल नज़र आ रही है। उस वक्त भी जो कार्रवाई हुई थी और अब भी जो कार्रवाई हुई है, रात को फैसला हुआ है और जनाब जो है ना अदालतें भी रात को खुली हैं, और जनाब जो भी मामलात हुए हैं इसमें ज़्यादातर वो जो है एक्शन रिप्ले नज़र आता है। इस बात से भी कि गवर्नर ने हलफ लेने से इनकार कर दिया, यह भी पहले हो चुका था। तो उस वक़्त राजा परवेज़ अशरफ साहब स्पीकर ने हलफ लिया था, अभी सदर साहब ने हलफ लिया है। तो मेरे ख्याल में जो ये एक किस्म का जो है ना अदलिया ने कोशिश की है कि जो पिछला सिस्टम था उसमें कुछ तवाज़ुन लाया जाए। अब जो इस सिलसिले में जो सबसे अहम सिलसिला है वो है कि गुज़श्ता दिनों कोर कमांडर की मीटिंग हुई है रावलपिंडी में, और उसमें कुछ फैसले किए गए हैं। कुछ तो अस्करी हवाले से सोच विचार थी, और कुछ जो थी वो पाकिस्तान के सियासी हवाले से भी बातचीत हुई है। जो सियासी हवाले से बातचीत हुई है उसमें लाजमी तौर पर जो है वो पाकिस्तान की माशी सूरत हाल और जो सियासी सूरत हाल है वो भी डिस्कस हुई होगी, और लगता ये है कि कुछ फैसले जो है ना उसमें कर लिए गए हैं जिसमें आइंदा दिनों में इम्प्लीमेंट किया जाएगा। अब जो है वो जो सूरत हाल नेक्स्ट बन रही है इसकी अदलिया के हद तक, जैसे तक मैं पहले भी कह चुका हूँ कि अदलिया के हद तक तो ये लगता था कि तमाम जो इत्तेहादी जमातें हैं वो ये मुतफिक हैं कि उनको महसूस हो रहा था कि जो फैसला आने वाला है वो हमारे हक में नहीं है। इसके अलावा जितने भी कानूनी माहरीन थे, चौधरी एतजाज़ हसन, अहमद ख़ान, अपना सुलेमान अकरम राजा और दीगर जितने भी चोटी के वकला थे, उनमें
زیادہ تر اکثریت جو ہے وہ یہ رائے کا اظہار کر رہی تھی کہ جو دوست محمد مزاری کی رولنگ ہے یہ غیر آئینی ہے۔ تو اب جو ہے اس فیصلے کے بعد اب ایک مہم جو ہے وہ لانچ کی جا رہی ہے نون لیگ کی طرف سے اور دیگر اتحادیوں کی طرف سے عدلیہ کے خلاف، اور ان کے اختیارات کو محدود کرنے کی بات ہو رہی ہے، اور میرے خیال میں اس پہ جو ہے نا عمل درآمد خاصا مشکل ہوگا۔ کافی دنوں سے جو ہے نا اپنا شہباز شریف صاحب جو ہے وہ کھل کے کچھ بات کا اظہار نہیں کر رہے تھے اس موجودہ صورتحال میں۔ اب بھی انہوں نے جو ہے وہ عدلیہ کے حوالے سے اور داروں کے تقدس کے حوالے سے بات کی ہے، لیکن وہ اتنے کھل کے نہیں بولے ہیں جس طریقے سے ان کو بات نون لیگ کے نقطہ نظر سے کرنی چاہیے تھی، یا جس طریقے سے مریم نواز بات کر رہی ہیں۔ تو میرے خیال میں جو ہے نا یہ نون لیگ میں ایک ڈویژن پیدا ہونے کا خطرات پیدا ہو گئے ہیں، کیونکہ ایک طرف آصف علی زرداری ہیں، شہباز شریف ہیں، حمزہ شہباز ہیں، خواجہ آصف ہیں، اور دیگر یہ جو گروپ ہے ANP وغیرہ، تو یہ گروپ ایک طرف ہے، اور ایک طرف جو ہے وہ میاں نواز شریف، مریم نواز، فضل الرحمان اور کچھ اتحادی پارٹی جو ہیں، یہ ایک گروپ ہے۔ ان دونوں کا جو ہے وہ علیحدہ علیحدہ جو ہے وہ نقطہ نظر ہے۔ اب اور اس میں سب سے جو اہم بات ہے وہ ہے شہباز شریف کا مسلم لیگ کا صدر ہونا۔ اب مسلم لیگ کا صدر ہونے کی وجہ سے نواز شریف کو اپنا بیانیہ جو ہے وہ کھل کر مسلم لیگ کے حوالے سے لانچ کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے، کیونکہ صدر ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ شہباز شریف کو جو ہے وہ ایچ حاصل ہے۔ اب جو ہے وہ فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس کو جو ہے ابھی جو ہے ذرا مسلم لیگ نے جو جرانہ پالیسی اپنائی ہے، اب اس پالیسی میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز جو ہے وہ کس حد تک ساتھ دیتے ہیں، اور میرے خیال میں اگر معاملات جو ہے وہ صحیح طریقے سے نہ چلے تو پھر ایک بہت بڑا سیاسی دھماکہ بھی ہو سکتا ہے۔ جس طریقے سے چودھری برادران کے معاملات ہوئے تھے، اسی طریقے سے اس بات کی بھی امکان موجود ہے کہ مسلم لیگ نون میں جو ہے نا وہ بہت بڑی ڈویژن جو ہے وہ پیدا ہو جائے۔ اب جو الیکشن ہے، جو اگر اکتوبر میں الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں جو سیاسی صورتحال بنے گی یا جو اتحاد بنے گے یا جو پوزیشن ہوگی اس کے بارے میں بھی جو ہے وہ سوچ بچار جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور یہ جو عدلیہ کا فیصلہ تھوڑا سا لیٹ ہوا ہے، میرے خیال میں یہ بھی کوئی جو ہے نا معاملات اندرون خانہ طے ہو رہے تھے کہ جس کی وجہ سے ہے۔ بہرحال کل تک جو عدلیہ کو برا بھلا کہہ رہے تھے آج وہ ان کی تعریفیں کر رہے ہیں، اور جو کل تعریفیں کر رہے تھے آج ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ یہی سیاست ہے کہ جو مستقل جو ہے وہ کوئی چیز نہیں ہوتی۔ آج کے اتحادی کل کے مخالف ہو سکتے ہیں، کل کے اتحادی آج کے دوست ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے میرے تمام بھائیوں اور دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ جو اپنے سیاسی بھائی ہیں ان سے اختلاف جو رکھیں وہ ایک حد تک رکھیں، اس کو دشمنی میں تبدیل نہ کریں۔ یہ سیاست بھی ادھر ہی رہنی ہے، اور بطور سیاسی کارکن تمام ورکروں کو ایک دوسرے کی عزت کرنی چاہیے، ایک دوسرے کا جو ہے وہ عزت نفس کا خیال رکھنا چاہیے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔